तारीफ किबरियाई बड़ाई अल्लाह तबारक व तआला अज़्ज़ व जल वास्ते है। अल्लाह अहकमुल हाकिमीन अपनी ज़ात, अपनी सिफ़ात, अपनी अफ़आल के अंदर वहदहू ला शरीक है। अल्लाह अहकमुल हाकिमीन अपने अर्श पे मुस्तवी है। भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला हर एतबार दे नाल वहदहू ला शरीक। दुरूद व सलाम इमामुल अंबिया सय्यदुल अव्वलीन वल आखिरीन सय्यदुल बशर खातमुन नबिय्यीन रहमतुल लिल आलमीन आमना दिलाल इमाम आज़म कायद आज़म रहबर आज़म मुर्शिद आज़म हज़रत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी ज़ात गिरामी। सूरह बकरा दूसरा सिपारा आयत नंबर 211 और 12 है। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, सल बनी इस्राईल कम आतैनाहुम मिन आयातिन बय्यिनात। फरमाया बनी इसराइल के बारे में तुहाडे कोलों सवाल करते ने। अल्लाह तबारक व तआला ने उन्होंने कितनियां निशानियां दित्तियां, वाज़े निशानियां बनी इसराइल को अल्लाह तबारक व तआला ने भेजियां। मन सलवा आया, हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कोलों जिहड़ा सवाल करते, रस्ते बन गए, चश्मे जारी हो गए। जिस तरह सवाल करते अल्लाह तबारक व तआला अपनी निशानियां अपने पैगंबर के हाथ तो ज़ाहिर फरमा। अल्लाह पाक ने फरमाया, वमन युबद्दिल निअमतल्लाहि मिन बादि मा जाअतहु व इन्नल्लाह शदीदुल इक़ाब। जेड़ा कोई अल्लाह पाक दी नेमतां नूं बदल देगा, उहदे कोल अल्लाह पाक दी नेमतां आईयां, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन्होंने दुनिया के नेमतां नाल नवाजिया, फरमाया उन्हें बदल दिता, कदर नहीं की। इन्नल्लाह शदीदुल इक़ाब, बस अल्लाह तबारक व तआला दा अज़ाब बड़ा सख्त। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इग़तनमा क़ब्ल खम्सिन, पंजा चीज़ां नूं पंज चीज़ां आन तो पहले गनीमत जान लो। और केड़ियां पंज चीज़ां ने, उन्हां दे अंदरों एक दा इस आयत मुबारक दे अंदर जिक्र है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिंदगी नो गनीमत जान लो, मौत आन तो पहले कि जिंदगी मिली, मौत आ गई तो दोबारा जिंदगी नहीं मिलनी। फरमाया सेहत नो गनीमत जान लो, बीमारी आन तो पहले फरमाया गनी होने नो गनीमत समझ लो, गुरबत आन तो पहले जवानी नो गनीमत जान लो, बुढ़ापे तो पहले गनीमत समझ। फरमाया नेमतां जेड़ियां ने ये अल्लाह तबारक व तआला दियां अता करदा नेमतां ने, ये है अमारत, ये है अमीरी। गरीबी आन तो पहले अपनी इस अमीरी नो गनीमत समझ लो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फारग वक़्त नो गनीमत जान लो, मशगूल होन तो पहले इन्हां चीज़ां नूं गनीमत समझिए। ते फरमाया जेड़ा नेमतां दी कदर करदा है, अल्लाह तबारक व तआला फिर अनाम दे नाल नवाजदे ने। नेमत नूं अल्लाह पाक ने जेड़ी दित्ती है सही मैने दे अंदर इस्तेमाल करदा है, ते जेड़ा नेमतां होने दे बावजूद अल्लाह तबारक व तआला दा शुक्र नहीं करदा, फरमाया फिर अल्लाह पाक दा सख्त अज़ाब है। ज़ुय्यिना लिल्लज़ीना कफ़रुल हयातुद दुनिया व यसख़रूना मिनल्लज़ीना आमनू। अल्लाह पाक ने फरमाया दुनिया की जिंदगी जड़ी है काफर वास्ते बड़ी खूबसूरत बना दी गई है।
کافر کو دنیا بڑی چنگی لگتی۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا الدنیا سجن المومن و جنت الکافر، مومن واسطے دنیا قید خانہ ہے تے کافر واسطے دنیا جنت ہے۔ قیدی بندہ اپنی مرضی نہیں کر سکتا، وہ تو قیدی ہویا، نہ مرضی دا کھا سکتا ہے، نہ مرضی دا پا سکتا ہے، نہ مرضی دا بہ سکتا ہے۔ اور مومن بندہ دنیا دے آپدیاں من مرضیاں نہیں کر سکتا، یہ ایک شریعت دے کے کلے گی۔ اللہ پاک نے آسمان تو شریعت نازل کر دیتی ہے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم دے تے انہاں دے متعلق فرما دیتا ہے بہترین تواڈے واسطے نمونہ نے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، بہترین مومن بندہ اندے واسطے دنیا قید خانہ ہے تے کافر واسطے جنت ہے۔ اللہ پاک نے فرمایا زین للذین کفروا الحیات الدنیا، دنیا دی زندگی کافر واسطے خوبصورت کر دیتی گئی ہے۔ وَيَسْخَرُونَ مِنَ الَّذِينَ آمَنُوا، فرمایا کافر دنیا دے اندر رہ کر کے مومناں نو مذاق کردے نے، مومناں دا مذاق اڑانا، کیونکہ اس ابتدا دے اندر اسلام کمزور سی، غریب لوگ مسلمان ہوتے سن، کافر بڑے بڑے چودھری مسلمانوں کا مذاق اڑاتے اور ظلم کرتے۔ اللہ پاک نے فرمایا وَيَسْخَرُونَ مِنَ الَّذِينَ آمَنُوا، کافراں نے مومناں دا مذاق کیتا ہے، مذاق کرتے ہیں۔ وَالَّذِينَ اتَّقَوْا فَوْقَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، فرمایا ایک ہے جڑے ماڑے ماڑے غریب لوگ ایمان والے نے، قیامت والے دن اللہ تبارک و تعالی ان کافراں دے اوپر درجے عطا کر دیں گے۔ ساری دنیا اوتھے ہوئے گی، اللہ پاک کا نام نہ نوازے، نام دیں گے اپنے مومن بندیاں نو۔ والذین اتقوا فوقہم، جڑے اللہ تو ڈر گئے۔ اب دنیا کے اندر نام مل جائے تو بندہ کتنا خوش ہوتا ہے۔ آئیڈیا کے اندر مسکان نامی بچی نے، مسلمان نے نعرہ تکبیر اللہ اکبر بلند کیتا ہے، دنیا پوری مسلمان کی، غیر مسلم وہ بھی انعام دیتے پہ، طرح طرح کے انعام مسلمانوں کا سر فخر نال بلند ہو گیا نعرہ تکبیر نال۔ تے قیامت والے دن جنہوں اللہ پاک نام دین گے انہاں کی آپ، اللہ پاک نے فرمایا قیامت دا دن ہوئے گا والذین اتقوا فوقہم یوم القیامہ، ایمان والے جڑے اللہ تو ڈر کے ڈردے ہون کہ اللہ پاک انہاں نوں انعام دے نال نوازن گے۔ فرمایا واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، اللہ پاک اپنے بندیاں کو بغیر حساب دے رزق عطا کرنے والے نے۔ اللہ پاک چاہے تھوڑا دے چاہے زیادہ دے، انہی مرضی۔ فتوحات ہوئیاں، اللہ پاک نے انہاں غریباں نوں بادشاہ بنا دیتا۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی بادشاہ بن گئے، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی، حضرت علی رضی اللہ تعالی، چارے خلیفہ، خلافت مل گئی، بادشاہی مل گئی۔ اللہ پاک نے اس واسطے فرمایا واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، اللہ پاک جنوں چاہتے نے بغیر حساب دے رزق عطا فرماتے نے۔ نبی علیہ السلام نے